बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वफाकी दारुल हुकूमत में एक साल पहले एक ऐसी तकर्री हुई थी जिसका झगड़ा अब तक जारी है। वैसे तो सालगिरह मनानी चाहिए, लेकिन एक साल के दौरान क्या से क्या नहीं हुआ। और ये तकर्री हुई थी पाकिस्तान वेटरनरी काउंसिल यहाँ पे, और पाकिस्तान वेटरनरी काउंसिल के डिप्टी रजिस्ट्रार ज़रक़ खान की ये तकर्री थी। उसके बाद उसमें कई मोड़ आए। फिर उसमें उनका जो छोटे भाई हैं वो बतौर डिप्टी चेयरमैन नैब बने हुए भी पकड़े गए। थाना I9 में एक पर्चा भी दर्ज हो गया। ये वही मामला है जब हमने शुरू में आपको बताया था, लेकिन ये मामला चलता रहा। इस दौरान चारसदा पुलिस ने जो पाकिस्तान वेटरनरी काउंसिल के गैर मुंतखब सदर जनाब अकरम साहब, उनको भी गिरफ्तार किया। फिर चारसदा पुलिस और इस्लामाबाद पुलिस का थाना कुसार में गठजोड़ हो गया। पर्चे के बावजूद चौधरी अकरम को यहीं पे छोड़ दिया गया। ये सिर्फ पस मंज़र आपको बता रहा हूँ कि पाकिस्तान वेटरनरी काउंसिल में क्या चल रहा है और कैसे कानून का खिलवाड़ हो रहा है। वैसे तो मैंने कितनी दफ़ा कहा है कि चौधरी अकरम साहब अगर अपना मौक़िफ़ देना चाहें या ज़रक़ खान साहब अपना मौक़िफ़ देना चाहें तो हम हाज़िर हैं, लेकिन वो मौक़िफ़ भी नहीं देते और असल सूरत हाल भी नहीं बताते। लिहाजा एक तरफ से हमारे पास खबर आ जाती है, उससे ऐसा लगता है कि तमाम तर कवानीन जो हैं वो उनको पमाल कर दिया गया है। अब ये मामला चला गया इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। को वारंटो रिट जो है वो दाखिल हुई है। जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर इसकी समाअत इन्होंने इब्तदाई किया, फरीकैन को नोटिस भी कर दिए हैं और अगली समाअत इसकी 2 अक्टूबर को होगी। लेकिन फिर मैं आपको थोड़ा पीछे लिए चलता हूँ कि ये भर्ती एक ऐसे वक्त में हुई थी। डिप्टी रजिस्ट्रार पाकिस्तान वेटरनरी मेडिकल काउंसिल, यानी वैसे तो इसको हम उर्फ़ आम में डंगर डॉक्टर काउंसिल कहते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो लोग तालीम हासिल करते हैं वो माल मवेशी को तिबी सहूलियात जो हैं वो फराहम करते हैं, लेकिन यहाँ भी करप्शन बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पे ज़रक़ खान जो है उनको बतौर डिप्टी रजिस्ट्रार भर्ती किया गया था। लेकिन ऐन इससे चंद दिन पहले 13 सितंबर को जब उनका इंटरव्यू हुआ तो उससे 1 या 2 दिन पहले मोहम्मद अकरम जो गैर मुंतखब सदर हैं, उनका कहना था कि मुझ पे कातलाना हमला हुआ है, मेरी ज़िंदगी को ख़तरा है। वो पिम्स में दाखिल थे। तो नाजरीन, जब किसी को नवाजा जाना हो, अब एक तरफ तो कहते हैं मेरी जान को ख़तरा है, लेकिन फिर 4 उम्मीदवार जिनमें ज़रक़ खान भी शामिल थे उनको गाड़ी में इंटरव्यू के लिए ले जाया गया पिम्स में। और जो सिलेक्शन कमेटी थी जो मुकर्रर की गई, उस सिलेक्शन कमेटी में एक आलमज़ेब साहब भी थे सिलेक्शन कमेटी में। जो नायब सदर वो मौजूद ही नहीं थे। फिर वो उनकी जो मेंबरशिप है वो सिंध हाई कोर्ट ने उस वक्त मुअत्तल कर रखी थी। फिर ब्रिगेडियर अमजद हुसैन जो हैं उनका शो किया गया कि वो भी मौजूद थे, हालांकि वो मुल्क से बाहर थे। लेकिन अभी तक मेरी तो समझ से बाहर ये है कि आखिर ऐसी कौन सी मजबूरी है कि इस बंदे के बगैर मामला नहीं चल सकता, ज़रक़ खान के बगैर। क्योंकि जो वजारत फूड एंड रिसर्च है उन्होंने 3 लेटर लिखे। उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट को भी लिखा कि इस बंदे की तकर्री गैर कानूनी हुई है, लेकिन पाकिस्तान वेटरनरी मेडिकल काउंसिल जो है वो टस से मस नहीं हुई। अब आप ये देखें, फिर इसका जो अपॉइंटमेंट लेटर जो जारी हुआ, 13 नवंबर को इंटरव्यू हुआ, 18 नवंबर को इसका 13 सितंबर को इसका इंटरव्यू हुआ और 18 सितंबर को इसका अपॉइंटमेंट लेटर जो जारी हुआ, उसके ऊपर कुर्बान अली साहब जो है उनको अपॉइंटिंग अथॉरिटी बना दिया गया, तकर्री का यानी इख्तियार दे दिया गया। हालांकि वो एक मेंबर हैं, रजिस्टर्ड मेंबर हैं, उनके पास तकर्री का इख्तियार नहीं था। लेकिन कोई भी, अब ये मामला अगर FIA में होता तो अब तक FIA जो है इसमें अच्छी खासी गिरफ्तारियां कर चुकी होती, लेकिन FIA वाले तो खैर अभी उनके पास शायद दरख्वास्त नहीं गई या मामला नीचे नीचे ही चल रहा है। हो सकता है वजारत की तरफ से चली जाए या कोई और मुद्दई चली जाए, अदालत में चला जाए या FIA के पास चला जाए। अदालत में तो चला गया मामला को वारंटों की शक्ल में। तो आप इससे अंदाज़ा लगाएं कि एक बंदे को एक तो इलीगल भर्ती किया गया, फिर उसका टेस्ट इंटरव्यू जो है पिम्स हॉस्पिटल के इंतहाई निगहदाश्त के वार्ड में किया गया। कभी ऐसा आपने सुना है? कभी मैंने तो सुन लिया भाई जी, और कन्फर्म भी हो गया कि पिम्स में एक बंदे का 13 सितंबर को उसकी सालगिरह होने में कुछ चंद दिन बाकी हैं, तो उसका इंटरव्यू किया और उसको भर्ती कर लिया गया। और फिर ये कभी आपने सुना है कि एक बंदे के पास तकर्री का इख्तियार ही नहीं, उससे सिग्नेचर ले ली जाए। फिर कभी आपने ये सुना है कि एक बंदे की मेंबरशिप ही मुअत्तल है आलमज़ेब साहब की, कि उसको भी आप कहें कि जी हाज़िर हो और उसकी हाज़िरी लगा दें कि जी वो बंदा हाज़िर था। फिर ब्रिगेडियर अमजद साहब जो वो मुल्क से बाहर थे, उसका भी आप कहें कि जी वो भी मौजूद थे। ये इन्होंने तासर दिया, हालांकि वो मुल्क से बाहर थे। लेकिन ब्रिगेडियर अमजद साहब तो इनको कह सकते थे कि हुजूर मैं आ ही जाऊँगा ना, फिर कर लेंगे।
لیکن سارے آوے کا آوے ہی بگڑا ہوا تھا۔ پھر 4 میں ان کے خلاف پرچہ ہو گیا جناب، جو غیر منتخب صدر ہیں محمد اکرم صاحب، تو 4 پولیس ان کو پکڑنے کے لیے آ گئی۔ تو اس دن میں خود تھانہ قصار میں گیا، تو وہاں پہ عزت مآب جناب زرق خان صاحب بھی آئے ہوئے تھے۔ پھر رات 12-1 بجے کے قریب ان کا سیٹلمنٹ ہو گیا، تو میں نے SHO سے پوچھا کہ بھائی جان یہ آپ کس طرح چھوڑ رہے ہیں؟ اس نے کہا جی انہوں نے مچلکے دیے۔ میں کہا مچلکے تو عدالتوں میں دیتے ہیں، تھانوں میں کون مچلکے دیتا ہے؟ بہرحال پیسہ پھینک تماشا دے، اور وہ ادھر سے باعث سرخرو ہو گئے، چودھری اکرم صاحب گھر چلے گئے۔ اب جو ان کا جو کمیٹی جو ہے اس میں شیڈول 5 کے مطابق صدر ہوتا ہے، نائب صدر ہوتا ہے اور سیکرٹری رجسٹرار ہوتا ہے۔ اب صدر جو ہے وہ منتخب نہیں، نائب صدر کی وہ صدارت جو ہے وہ معطل تھی، اور پھر سیکرٹری رجسٹرار ملک میں موجود نہیں تھا۔ اس کے باوجود بھائی طاقتور تو ہے نا عزت مآب جناب زرق خان صاحب، ان کو بھرتی کر لیا گیا۔ اب یہ 2 اکتوبر کو معاملہ کھلے گا جسٹس ارباب محمد طاہر صاحب کی عدالت میں، کیونکہ انہوں نے فریقین سے کہا ہے کہ تمام جو ہیں اس حوالے سے جو نوٹنگ ہوئی ہے، جو متعلقہ وزارت نے خطوط لکھے ہیں، پھر اس کے اوپر جواب میں اسٹیبلشمنٹ نے جو کارروائی کی ہے، یا پاکستان ویٹرنری میڈیکل کونسل نے جو کچھ کیا ہے، وہ سارے کا سارا عدالت میں پیش کیا جائے۔ میں تو یہ سجیسٹ کروں گا کہ جب تک ایک JIT نہیں بنتی، وہ صرف زرق خان کی تقرری کو نہ دیکھے، وہ یہ بھی دیکھے کہ پاکستان ویٹرنری میڈیکل کونسل کو استعمال کرتے ہوئے کس کس نے اپنے کالج بنا لیے ہیں، کس کس نے اپنے ادارے بنا لیے ہیں، پھر پاکستان ویٹرنری میڈیکل کونسل کا جو فنڈز ہیں اس کا کس کس نے غیر ضروری استعمال کیا ہے، غیر قانونی استعمال کیا ہے۔ چونکہ یہاں پہ اگر دیکھیں کہ زرق خان کا بھائی جو ہے، اس کالے رنگ کی گاڑی، سبز نمبر پلیٹ، جھنڈا اوپر لگا ہوا، بطور ڈپٹی چیئرمین نیب پکڑا گیا۔ نہ تو تھانہ I9 والے پرچہ دے کے اس کے بعد ان کو سانپ سونگ گیا، انہوں نے تحقیق آگے ہی نہیں کی، تفتیش ہی نہیں آگے کی۔ پتہ نہیں معاملہ بیچ میں کتنے میں سیٹل ہوا یا کیسے سیٹل ہوا، یا کوئی طاقتور فون آ گیا، انہوں نے کہا خاموش ہو جاؤ۔ لیکن اس معاملے کو آگے چلنا چاہیے تھا۔ ابتدائی طور پہ اس SHO کا یہ کہنا تھا کہ ابھی ہم تفتیش کر رہے ہیں، کہ کئی جگہ پہ انہوں نے مبینہ طور پہ وفاقی وزیر بن کے اپنا تعارف کروایا، یہ آگے جانا چاہیے تھا۔ اور اس وقت جو ڈپٹی چیئرمین نیب ہیں ان کا بھی یہ کہنا تھا کہ وہ ذاتی طور پہ اس کے خلاف کارروائی کریں گے، لیکن پھر وہ بھی جو ہے خاموش ہو گئے اور چراغوں میں روشنی نہ رہی۔ یہ معاملہ دیکھیں آپ، پاکستان ویٹرنری کونسل سے گھومتا ہوا، 4 کا چکر لگاتا ہوا، تھانہ قصار کا چکر لگاتا ہوا، اور چٹھا بختاور میں قاتلانہ حملہ جس کو کہتے چودھری اکرم صاحب کہ چٹھا بختاور میں مجھ پہ قاتلانہ حملہ ہوا، وہاں سے چکر لگاتا ہوا، پمز کے انتہائی نگہداشت وارڈ کا چکر لگاتا ہوا، وہاں انٹرویو کرواتا ہوا، اور پھر ایک تقرر نامہ جاری کرواتا ہوا، اور اس کے ساتھ ساتھ پھر یہ اب جو متعلقہ وزارت ہے فوڈ اینڈ ریسرچ، اس سے ہوتا ہوا، ہماری اسٹیبلشمنٹ ڈویژن سے ہوتا ہوا، اب پہنچا ہے جی شاہراہ دستور پہ نئی اسلام آباد ہائی کورٹ کی جو بلڈنگ ہے، وہاں کو وارنٹو ہے، لیکن کو وارنٹو جو ہوتی ہے وہ کسی نہ کسی کا سر لے ہی جاتی ہے، یہ بڑی خطرناک ریٹ ہوتی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ جی وہاں پہ زرق خان صاحب اپنی تقرری کو کیسے درست ثابت کرتے ہیں۔ چلیں زرق خان چھوڑیں، زرق خان کے جو سرپرست ہیں چودھری اکرم صاحب، وہ کیسے ثابت کرتے ہیں کہ انتہائی نگہداشت کے وارڈ میں انہوں نے کیسے انٹرویو کر لیا، یا قربان صاحب جو ہیں وہ کیسے ثابت کر دیں گے کہ میں اس قربانی کے لیے کیسے تیار ہو گیا۔ عالم زیب صاحب کیسے بتائیں گے کہ ان کو کیا یہ زیب دیتا تھا کہ ایک عالم میں ایسی تقرری ہو رہی ہے جو اللیگل ہے، لیکن عالم زیب صاحب نے سندھ ہائی کورٹ کی طرف سے معطلی کے باوجود آ کے سگنیچر کر دیے۔ پھر چودھری اکرم صاحب کو بھی بتانا پڑے گا کہ جب وہ منتخب صدر ہی نہیں ہے تو پھر انہوں نے یہ سارے کا سارا کھیل کیسے رچا دیا۔ اور پھر یہ بھی معاملے کی تحقیقات ہونی چاہیے کہ چٹھا بختاور میں جب ان پہ قاتلانہ حملہ ہوا، جس کا وہ کہتے تھے کہ میری زندگی کو خطرات لاحق ہیں اور میں پمز میں موت و حیات کی کشمکش میں ہوں، وہ کیا ڈرامہ تھا؟ اگر بندہ موت و حیات کی کشمکش میں ہے، وہ تقرری کا انٹرویو کیسے کرے گا؟ یہ بڑی دلچسپ بحث ہوگی اسلام آباد ہائی کورٹ میں جسٹس ارباب محمد طاہر کے سامنے۔ بہرحال میں نے اس کے کچھ نکات آپ کے سامنے رکھ دی ہیں۔ 2 اکتوبر کا انتظار کیجئے، دیکھتے ہیں جی پھر کس کا گھوڑا جیتتا ہے۔ شمشاد مانگٹ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔